यूजुअली हर एक को पता है कि नहीं कर सका इजराइल और अमेरिका अपने अहदाफ को हासिल। इजराइल ये समझता है कि उसने काफ़ी हद तक कामयाबी हासिल की है और ईरान के अंदर कई फ़ौजी तनसीबात को, मिज़ाइल साइट्स को, दिफाई सलाहियतों को, एटॉमिक साइट्स को टारगेट किया है। ईरानी शहरी जो हुकूमत से नाला था या नाराज़ था, इस जंग के बाद वो ईरानी हुकूमत के साथ खड़ा हुआ। अली खामनाई शहीद हुए, एवरीथिंग इज़ अचीव्ड और हुकूमत ख़त्म हो जाएगी, लेकिन ऐसा हैरान कुन तौर पर नहीं हो सका। आज़ाद डिफेंस के साथ मैं अदनान हैदर। वैसे आज की वीडियो करते हुए मुझे बहुत अजीब सा फील हो रहा है, क्योंकि मैं इसको अब काउंटर स्ट्रेटजी भी कह सकता हूँ। और मैंने सोचा कि अपने सुनने वालों को और जो फॉलो करते हैं उनको इजरायली पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ों को बताया जाए। ईरान और इजराइल अमेरिका जंग के हवाले से इजरायली क्या सोचते हैं इस हवाले से, और इजरायली थिंक टैंक्स, इजरायली न्यूज़ एजेंसीज, उनका क्या रिस्पॉन्स है, इजरायली अवाम की जो राय है वो क्या है। तो देखिए, जंग की जीत और हार का फैसला उसके डिफरेंट पैरामीटर्स होंगे। वो अभी हम नहीं कर सकते कि ईरान जंग जीत गया या ईरान जंग हार गया। हम ये भी नहीं कह सकते कि ईरान की तमाम लीडरशिप शहीद कर दी गई, आयतुल्ला अली खामनाई शहीद कर दिए गए तो ईरान जंग हार गया। ऐसा भी मुमकिन नहीं है, क्योंकि दूसरी जानिब जो ईरान का दुश्मन है इजराइल और अमेरिका, जिसने मिलकर हमला किया है, और सैकड़ों, एक रिपोर्ट ये भी कहती है कि ईरान पर हमला के दौरान 500 फाइटर जेट्स, दुनिया के जदीद तरीन लड़ाका तैयार इस्तेमाल हुए। तो जहाँ दूसरी तरफ बहुत बड़ी फोर्स हो और फिर वो अपने टारगेट अचीव ना कर पाए, तो जीत तो उनकी भी नहीं हुई। तो अगर हम जीत और हार को एनालाइज करें, और क्योंकि अभी जीत और हार ऑन गोइंग है, तो हम ये नहीं कह सकते कि कौन जीता और कौन हारा, किसके अहदाफ हासिल हुए और किसके नहीं हुए। हमला इजराइल और अमेरिका की जानिब से किया गया, तो अहदाफ उन्होंने तय करने थे। तो क्या वो अपने अहदाफ हासिल किए उन्होंने? यूजुअली हर एक को पता है कि नहीं कर सका इजराइल और अमेरिका अपने अहदाफ को हासिल। तो मैंने आज आपके सामने कुछ हकाइक रखने हैं कि इजराइल के थिंक टैंक्स, इजराइल का सहाफ़ती तबका, इजराइल का इंटेलेक्चुअल तबका, सियासी और डिफेंस तबका क्या समझता है, मुसाद के जो थिंक टैंक्स हैं उन्होंने जो अपने रिसर्च की हैं पिछले लगभग 2 हफ्तों में इस जंग के हवाले से, वो क्या कहती हैं। और मैं ये इसराइल में जो हुआ है, जो कुछ रिपोर्ट हुआ है, मैं उसको आपके सामने रखूंगा। और ये बड़ा हैरान कुन होगा कि वो जो चीज़ें इसराइल के थिंक टैंक्स और इसराइल के मुख्तलिफ हल्के समझते हैं और ईरान जंग को लेके, वो बहुत हद तक हैरान कुन भी है, और ईरान के हवाले से खौफनाक भी है कि ईरान इस कदर खौफनाक दुश्मन साबित हुआ है इसराइल के लिए और अमेरिका के लिए भी। अगर हम मोटी मोटी सूरत हाल बयान करें तो दोनों मुल्कों को जब कंपेयर किया जाता है, इजराइल और ईरान, तो ईरान में ज़िंदगी मामूल पे है। जितने 2-3 इंडियन सहाफ़ी गए, कुछ इंटरनेशनल सहाफ़ियों ने वहाँ मूव किया, जो वीडियोज़ वहाँ से आ रही हैं, तेहरान में तबाही भी है, बाज़ार भी खुले हैं। ईरान के मुख्तलिफ शहरों में मिज़ाइल भी गिरे, पेट्रोल पंप्स खुले हैं, मार्केट्स खुली हैं, पब्लिक ट्रांसपोर्ट खुली है, नॉर्मल ज़िंदगी भी रवां दवां है। हमने देखा कि ईरान के तीसरे सुप्रीम लीडर और रहबर आला मुज्तबा अली खामनाई, जो कि इससे पहले सुप्रीम लीडर आयतुल्ला अली खामनाई के साहबजादे थे, उनका जब उनको नामजद किया गया, उनका जब इंतखाब हुआ, तो लाखों की तादाद तेहरान स्क्वायर पे मौजूद थी। लोगों ने झंडे उठाए हुए थे और अल्लाह अकबर के नारे बुलंद हो रहे थे। ये सब ने देखा है। दूसरी जानिब जब हम बात करते हैं इजराइल की, तो इजरायली अवाम नॉर्मल जिंदगी नहीं जी पा रही। आप जब ये वीडियो देख रहे होंगे, शायद जंग को तीसरा हफ्ता शुरू हो चुका है और लगभग 13वां-14वां दिन होगा। मुसलसल इसराइल में आम 1 करोड़ आबादी है इसराइल की, एक शख्स भी नॉर्मल जिंदगी वहां पे नहीं जी सक रहा। ईरान का वजीर आजम नेतन्याहू भी नॉर्मल जिंदगी नहीं जीता। इजराइल का वजीर आजम नेतन्याहू अपने घर में नहीं रह सकता, अपने ऑफिस में बैठ के काम नहीं कर सकता। तो पिछले 15 दिनों से वो एबनॉर्मल जिंदगी जी रहा है। और इसी तरह हर इजरायली रात को बंकरों में सोता है। 1 करोड़। अच्छा, अब ये भी हैरान कुन बात है, आप सोचते होंगे यार 1 करोड़ इतने बंदे बंकर क्यों आ सकते हैं। तो ये बड़ी हैरान कुन बात है, लेकिन ये बात बिल्कुल ठीक है कि तमाम इजरायली आबादी बंकरों में रहती है। 1 करोड़ आबादी। अब बंकरों की भी एक बड़ी दिलचस्प कहानी है। जब गल्फ वार हो रही थी 1991 में, तो बहुत ज़्यादा अटैक्स हुए इजराइल के ऊपर, जो इजराइल काउंटर ना कर सका। हमेशा उसने अपना एक हवा बनाया कि मेरे पास बड़ी टेक्नोलॉजी है, और है भी सही किसी हद तक, लेकिन एक्सपोज हो जाता है हर दफ़ा इजराइल। ईरान ने किया, 2025 में किया, इस दफ़ा फिर किया। तल अवीव में बिल्डिंगों को, मिलिट्री इंस्टॉलेशंस को, बंदरगाहों को, एनर्जी जो इंस्टॉलेशन थी,
ईरान के मिसाइल हिट हुए, बाकायदा नुकसान हुआ, इसराइली फौजी मारे गए, इसराइली शहरी मारे गए, तो इसराइल एक्सपोज हो गया, भाई कहाँ है तुम्हारा वो आयरन डोम टाइप जो तुमने एक पूरी दुनिया में अपना मशहूर किया होता है, तो वो तो नाकाम हो गया ना। कि जब ईरानी मिसाइल हिट हो जाता है और ईरानी मिसाइल आ रहा है 3000 किलोमीटर की दूरी से, तो डिटेक्ट ही नहीं हो पाया भाई आपसे, तो इट्स मीन कि आपने जो प्रोटेक्शन का एक हवा बनाया हुआ था वो फेल हो गया। तो इसराइल के अंदर जिंदगी नॉर्मल नहीं है। तो मैं बता रहा हूँ 1991 में गल्फ वार के बाद कानून बनाया गया था 1992 में, 1992 में इसराइल ने कानून बना दिया कि जो भी इमारत बनेगी इसराइल के अंदर, उस इमारत की बेसमेंट में बंकर्स बनाए जाएंगे। हर नई इमारत की बेसमेंट में बंकर्स होंगे। ये इसराइल में कानून है। आप नई बिल्डिंग नहीं बना सकते, आप मॉल्स नहीं बना सकते जब तक बंकर ना बनाए जाए। और जितनी मॉल की कैपेसिटी होगी उतनी बंकर में लोगों की पूरे आने की कैपेसिटी होगी। जितने फ्लैट्स में की कैपेसिटी है उतने उसकी बेसमेंट में बंकर्स या सेफ रूम्स, उसको वो ममाद कहते हैं इजरायली जुबान में, ममाद। तो ममाद में अंदर जाना तो हैवी कंक्रीट का बना होता है, उसके खास स्पेसिफिकेशन है जिस पर आपको बनाना होता है। फिर सवाल ये पैदा हुआ कि 1991 तक जो बिल्डिंग्स बन गई थी और उनमें जगह नहीं है ममाद या उस सेफ रूम या बंकर को बनाने की, तो क्या किया जाए। तो फिर इसराइली हुकूमत ने पब्लिक बंकर्स बनाए थे जो गवर्नमेंट के ओन्ड हैं, जिसमें जो मुख्तलिफ शहरों में हैं, मुख्तलिफ आबादियों में हैं, जो जहाँ लोगों के घरों में या वो जो बिल्डिंग्स 1992 से पहले बनी थी उनके पास उस बंकर्स नहीं है, तो वो फिर सरकारी बंकर्स को इस्तेमाल करते हैं। लेकिन तमाम आबादी बंकर्स में होते हैं, वहीं कुत्ते रह रहे होते हैं उनके, वहीं बिल्लियाँ, और वहीं वो खुद भी ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं। स्कूल बंद है मुसलसल तीसरा हफ्ता है, मार्केट्स बंद हैं, पेट्रोल पंप्स बंद हैं, और तो और इसराइल के अंदर इंटरनेशनल फ्लाइट्स तकरीबन बंद हैं। इसराइल का जो सबसे बड़ा एक ही सबसे बड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, छोटा सा मुल्क है इसराइल, उसे बिन गोरियोन इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहा जाता है, जहां से लगभग 400 इंटरनेशनल फ्लाइट्स एवरेजली आना जाना जिनका होता था जंग से पहले, 28 फरवरी से पहले। और आजकल जो वो एयरपोर्ट है उसमें 10 से 12 फ्लाइट्स को लैंड और डिपार्चर कराया जाता है जिनका, और वो जब वो लैंड और डिपार्चर हो रहा होता है तो तमाम एयर डिफेंस सिस्टम ऑन कर दिए जाते हैं उस एयरपोर्ट के आसपास जो लगाए गए हैं। इजरायली जो एयरफोर्स है वो हवा में उसके जहाज़ होते हैं, फिर जहाज़ों को ये 10-12 जहाज़ जो बहुत ज़रूरी होते हैं, बहुत ज़रूरी कि लोगों को बाहर भेजना और बाहर से अगर किसी ने आना है, तो जहाँ 400 जहाज़ ट्रैफिक फ्लो था जहाज़ों का, वो 10 पे रह गया, तो तकरीबन बंद होकर रह गया इसराइल का इकलौता इंटरनेशनल एयरपोर्ट। एक और भी है इंटरनेशनल एयरपोर्ट, रामून उसको कहते हैं, लेकिन वहाँ से 2-3 फ्लाइट्स ही इंटरनेशनल फ्लाई किया करती थी, 2 आया करती थी, 2 जाया करती थी। वो यूजुअली डोमेस्टिक पर्पज़ के लिए इस्तेमाल होता है ज़्यादा। तो बिन गोरियोन एक स्ट्रेटेजिक हब भी है, उनका बैकबोन समझा जाता है। पूरी एयर ट्रैफिक वहाँ से इंटरनेशनल मुल्कों से कनेक्ट होती है, तो वो बंद है। 15 दिन से जिस मुल्क का एयरपोर्ट बंद हो जाए, जिस मुल्क पे से में इंटरनेशनल फ्लाइट ना आ रही है ना जा रही है, तो फिर आप खुद अंदाज़ा लगाइए कि जीत किसकी हुई और हार किसकी हुई इन 15 दिनों में। जहाँ मुज्तबा अली खामनाई जब सुप्रीम लीडर मुंतखब होते हैं तो लाखों की तादाद में लोग ना सिर्फ ईरान स्क्वायर पे मौजूद होते हैं बल्कि पूरे ईरान के बड़े बड़े शहरों में जुलूस बाहर निकलते हैं, लोग झंडे लेके बाहर निकलते हैं बग़ैर खौफ व ख़तरे के। लेकिन इजराइल में आम शहरी की ज़िंदगी मामूल के मुताबिक नहीं है। तो ये आपने अब इससे फैसला आपने कर, मैं ये आपको रिपोर्ट कर रहा हूँ जो इजरायली मीडिया ने रिपोर्ट किया, मैंने नहीं कहीं लेफ्ट राइट से नहीं उठाया। आज का जितना कंटेंट है वो इजरायली मीडिया का रिपोर्ट करता है। तो अब आप खुद अंदाज़ा लगा दीजिए कि जब आप इंटरनेशनल एयरपोर्ट आपके बंद हो जाएं और कोई ना फ्लाइट अंदर आ सके, 400 जहाज़ों का फ्लो था, 200 आते थे और 200 डिपार्चर करते थे, और अब वो 10-15 पे रह गया है। और उसको भी जब एक जहाज़ वहाँ से फ्लाई होता है तो पूरे एयर डिफेंस को ऑन किया जाता है, और उसके बाद इजरायली एयरफोर्स जो है वो हवा में होती है ताकि उसको टेक ऑफ भी हो सके और उसका लैंडिंग भी हो सके। अब इजरायली थिंक टैंक और मुसाद क्या सोचती है इस जंग के हवाले से, तो उनमें के कुछ 9-10 पहलुओं पे मैंने नज़रसानी क्या उनको ड्राफ्ट किया था कि आपके साथ वो शेयर कर सकूं। अच्छा, पहला पॉइंट ये है कि अस्करी सतह पर, जंगी सतह पर, महाज पर इजराइल ये समझता है कि उसने काफ़ी हद तक कामयाबी हासिल की है और ईरान के अंदर कई फ़ौजी तनसीबात को, मिज़ाइल साइट्स को, दिफाई सलाहियतों को, एटॉमिक साइट्स को टारगेट किया है। और इजरायली ये भी समझते हैं कि उन्होंने इस 15 दिन के ऑपरेशन में, जो तीसरा हफ्ता जारी है इस जंग का, वो ये समझते हैं कि उन्होंने
ملٹری لیڈرشپ کو کامیابی سے ٹارگٹ کیا ہے. لیکن ساتھ میں وہ یہ بھی سوچتے ہیں اسرائیلی ڈیفنس فورسز اور موساد کہ وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ جو انہوں نے کیلکولیٹ کیا تھا اس سے زیادہ نقصان پہنچایا ہے ملٹری صلاحیتوں کو ایران کی. یہ اسرائیلی سمجھتے ہیں. دوسرا جو امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جس کے لیے انہوں نے پورا پلان بنایا تھا وہ یہ تھا کہ جیسے ہی وہ حملہ کریں گے ایرانی حکومت کمزور ہو جائے گی. اسرائیل یہ سمجھتا ہے کہ ایسا نہیں ہوا. جنگ کے دوران ایران کے اندر جو عوامی بغاوت یا حکومت کے خلاف احتجاج کی توقع کر رہا تھا اسرائیل، ایسا نہیں ہو سکا، بلکہ الٹا ایرانی حکومت مزید مضبوط اور مستحکم ہوئی ہے. عام ایرانی شہری جو حکومت سے نالا تھا یا ناراض تھا، اس جنگ کے بعد وہ ایرانی حکومت کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، جس وجہ سے اسرائیل کو نیتن یاہو کو شدید مایوسی کا سامنا کرنا پڑا ہے اور اس سے ان کو دھچکا بھی لگا. تیسرا جو پوائنٹ ہے وہ بھی بہت خوفناک ہے. اسرائیل یہ سمجھتا ہے، اسرائیلی انٹیلیجنس، اسرائیلی ڈیفنس فورسز اور اسرائیلی حکومت یہ سمجھتی ہے کہ ٹرمپ پر اعتماد نہیں کیا جا سکتا، ٹرمپ قابل بھروسہ نہیں رہے، کیونکہ اسرائیل چاہتا ہے کہ جنگ طویل عرصہ تک چلے اور ایران کی صلاحیتوں کو مکمل طور پر ختم کیا جا سکے. لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ اسرائیل اپنے طور پر تنہا اس جنگ کو لمبا نہیں کھینچ سکتا، کیونکہ اس نے امریکہ کے ساتھ مل کے حملہ کیا ہے. تو جب تک امریکہ ساتھ رہے گا تو یہ جنگ چلے گی، جیسے ہی امریکہ پیچھے ہٹے گا یہ جنگ ختم ہو جائے گی. اسرائیلی یہ سوچتے ہیں اور اسرائیلی انٹیلیجنس یہ رپورٹ کر چکی ہے نیتن یاہو اور اس کی حکومت کو کہ ٹرمپ شاید اس جنگ کو جلد ختم کر دیں، اور اس کے لیے وہ مختلف محاذوں پر چیزوں کو انگیج بھی کر رہے ہیں. اس ایشو پر واشنگٹن اور تل ابیب کے درمیان شدید اختلاف بھی پایا جاتا ہے. چوتھا، اسرائیلی انٹیلیجنس یہ بھی رپورٹ کرتی ہے کہ انہوں نے نہیں سوچا تھا کہ جب وہ ایران پر حملہ کر رہے ہوں گے تو کی جانب سے ایک مضبوط اپوزیشن کا یا مضبوط فورس کا یا مضبوط حملے کا انہیں سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، کیونکہ ان کی رپورٹس اور ان کے مطابق وہ ختم کر چکے تھے، کافی حد تک کمزور کر چکے تھے، انفراسٹرکچر کو تباہ کیا گیا، اس کی لیڈرشپ کو مارا گیا. تو وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ شاید کی جانب سے بڑا ریئیکشن نہیں آئے گا اگر ہم ایران پہ حملہ کریں گے، لیکن ایسا نہیں ہوا. ایران پر حملے کے دوران جب ریئیکشن دیا تو وہ کافی حد تک خوفناک بھی تھا اور ایکسپیکٹیشنز کے خلاف بھی تھا. اسرائیلی انٹیلیجنس اور اسرائیلی ڈیفنس فورسز یہ نہیں ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ اس حد تک خوفناک حملے کرے گا اسرائیل کے اندر، اور انہوں نے کیے. ڈرون حملے کیے، میزائل مارے جو کہ اسرائیل کو ہٹ ہوئے. اسرائیلی انٹیلیجنس اور اسرائیلی ڈیفنس فورسز کو ٹارگٹ بنایا اور اس میں کئی اسرائیلی فوجی ہلاک بھی ہوئے. یہ اسرائیل دعویٰ کر رہا ہے. میں بار بار آپ کو بتا رہا ہوں، جو کانٹینٹ آج آپ کو بتا رہا ہوں اسرائیلی میڈیا اور اسرائیلی انٹیلیجنس ایجنسیوں کی جو رپورٹس ہیں اس پر میں آپ کو بتا رہا ہوں. ریئیکشن تھا وہ ناقابل یقین تھا. اسرائیل اس کے لیے مکمل طور پہ تیار نہیں تھا، کیونکہ اسرائیل اپنے طور پہ سوچ بیٹھا تھا کہ حزب اللہ کا وہ مکمل خاتمہ کر چکا، لیکن ایسا نہیں ہوا. پانچواں جو اہم نقطہ ہے جس پر اسرائیلی انٹیلیجنس ایجنسیز مسلسل پریشان بھی ہیں اور وہ رپورٹ بھی کر رہی ہیں اور دنیا بھر میں ان کی بدنامی بھی ہو رہی ہے، وہ جو میں آپ کو بتا چکا ہوں، بن گوریون انٹرنیشنل ایئرپورٹ اکلوتا بڑا ایئرپورٹ ہے اسرائیل کا. 2 انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہیں، ایک سے تو میں نے آپ کو بتایا اس کا نام تھا رامون، وہاں سے 2-3 فلائٹ سے انٹرنیشنل فلائٹ موو کرتی ہیں. یہاں سے 400 کا تعداد نمبر ہے ایئر ٹریفک کا. تو یہ مکمل طور پہ بند ہے بیکاز آف دس وار، کیونکہ ایرانی میزائل ہٹ کرتے ہیں ڈائریکٹلی اس ایئرپورٹ کے لیفٹ رائٹ، اور اس ایئرپورٹ کی رن وے تک بھی ایرانی میزائلز نے ہٹ کیا. حالانکہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ چاروں طرف سے اکلوتے انٹرنیشنل ایئرپورٹ کو ایئر ڈیفنس سے کور کیا گیا تھا. اس ایئر ڈیفنس کور کو بریک کرتے ہوئے ایرانی میزائلوں نے اس ایئرپورٹ کو بن گوریون ایئرپورٹ کو ہٹ کیا. تو یہ ایئرپورٹ مکمل طور پر بند ہو چکا ہے. اس ایئرپورٹ کے بندش کی وجہ سے معاشی، سماجی اور عوامی دباؤ مسلسل بڑھتا جا رہا ہے نیتن یاہو کے اوپر. دوسرا چھٹا جو امپورٹنٹ نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ اسرائیل نے یہ کیلکولیٹ کیا تھا کہ جیسے ہی ایران پر ہم بڑا حملہ کریں گے، ایران کی لیڈرشپ کو ہم ختم کر دیں گے، تو خلیجی ملکوں کی جانب سے حمایت ملنا شروع ہو جائے گی اسرائیل کو بھی، اور ایران اگر ٹارگٹ کرے گا خلیجی ملکوں میں امریکی انسٹالیشن کو تو خلیجی ملک خود رسپانس کریں گے. مگر ایسا نہیں ہوا. یہ بھی خلاف توقع گیا اور یہ بھی کیلکولیٹ نہیں کیا تھا اسرائیلی انٹیلیجنس اور اسرائیلی ڈیفنس فورسز کی جانب سے. تو خلیجی اور عرب ملکوں کی جانب سے زیادہ مخالفت
نہیں آئی، بلکہ دوسرے لفظوں میں مخالفت ہی نہیں آئی ایران کے خلاف۔ وہ یہ لکھتے ہیں، ایرانی انٹیلیجنس یہ رپورٹ کرتی ہے کہ سوائے مذمت کے خلیجی ملکوں نے، عرب ممالک نے جہاں ایران نے امریکی انسٹالیشن کو ہٹ کیا، انہوں نے سوائے مذمت کے اور کچھ نہیں کیا۔ یہ بھی ان کی امیدوں پر ایک پانی پھیر گیا اور وہ اپنے پلان پر مکمل طور پر پورا نہیں اتر سکے۔ یہ اسرائیلی قیادت اور اسرائیلی انٹیلیجنس ایجنسیز کے لیے مایوس کن رویہ تھا خلیجی ملکوں کا۔ تیسرا جو امپورٹنٹ نکتہ ہے وہ یہ ہے کہ ایرانی حکومت جو ہے وہ بچ جائے گی، اور اگر ایرانی حکومت بچ گئی تو اگلا پلان کیا ہوگا یہ ان کے پاس نہیں تھا، کیونکہ وہ یہ سمجھ بیٹھے تھے کہ جیسے ہی آیت اللہ علی خامنہئی کو شہید کر دیا گیا تھا، جو کہ انہوں نے 28 فروری کو پہلے ہی دن شہید کر دیا تھا، تو ان کے خیال میں حکومت ختم ہو جائے گی اور اس کی جگہ نئی حکومت آ جائے گی، یعنی کہ رجیم چینج ہو جائے گا۔ لیکن جو ان کا بڑا ٹارگٹ تھا، یہ ٹارگٹ ان کو اچیو نہیں ہوا، اور یہ وہ سمجھ ہی نہیں رہے تھے کہ ایسا ہوگا، کیونکہ ان کے پلان میں ایسا تھا ہی، علی خامنہئی شہید ہوئے، ایوری تھنگ از اچیوڈ اور حکومت ختم ہو جائے گی، لیکن ایسا حیران کن طور پر نہیں ہو سکا اور آگے بھی ممکن نظر نہیں آ رہا۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اگر جنگ جیت بھی گئے، اسرائیلی انٹیلیجنس ایجنسی رپورٹ کرتے ہیں، تھنک ٹینکس یہ رپورٹ کرتے ہیں کہ اگر ہم یہ جنگ جیت بھی گئے تو خطے میں جو ہم نے ایک اثر و رسوخ بنایا تھا، UAE تک کچھ ہم نے سعودی عرب کو انگیج کر لیا تھا، قطر کو انگیج کیا ہوا تھا، تو وہ اثر و رسوخ ہمارا ختم ہو جائے گا۔ وہ ابراہم ایکارڈ جو اپنی ایک بڑی سکسیس مانتے ہیں نیتن یاہو، وہ سارے کا سارا ملیا میٹ ہو سکتا ہے اگر ہم جنگ جیت بھی گئے۔ مطلب ابھی تک وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جنگ نہیں جیتے۔ اسرائیلی انٹیلیجنس اس بات کا دعویٰ کرتی ہے اور رپورٹس سبمٹ کراتی ہے ٹو ہائر اتھارٹیز کہ یہ جنگ ابھی تک مکمل طور پر اسرائیل نہیں جیتا، اور نہ ہی اسرائیل کے جیتنے کے چانسز ہیں، بیکاز کہ ٹرمپ جو ہے وہ بیک فٹ پہ جانے کے لیے مکمل طور پہ اس جنگ سے نکلنے کے لیے تیار ہیں۔ لیکن وہ کنڈیشنل یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم جنگ جیت بھی گئے، کہ ہم نے جنگ کو لمبا کر دیا اور ٹرمپ کو آن بورڈ کر بھی دیا، تو جو ابراہم ایکارڈ اور اس خطے میں خلیجی ملکوں میں جو ہم نے پورا اثر و رسوخ بنانے کے لیے کئی سال لگائے تھے، وہ سارا پلان ملیا میٹ ہو جائے گا۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے فوجی اہداف کو تباہ کر لیا، فوجی اہداف کو ٹھیک سے نشانہ بھی بنایا، لیکن اس خطے میں جو اسرائیلی انٹرسٹ تھے، ساتھ ساتھ ہم اس کو بھی مسلسل نشانہ بناتے چلے جا رہے ہیں۔ ساتھ میں یہ بھی رپورٹ ہوا ہے کہ اسرائیل اور امریکہ کے مسلسل حملوں کی وجہ سے جو عام شہری ایران کے اندر ہلاک ہوئے ہیں، شہری انفراسٹرکچر وہاں تباہ ہوا ہے، اس کی وجہ سے اسرائیل کے خلاف مسلسل نفرت بڑھتی جا رہی ہے۔ ساتھ میں یہ بھی رپورٹ کیا گیا ہے کہ جنگ کی وجہ سے، جو کہ مسلسل تیسرے ہفتے میں داخل ہو چکی ہے، لگ بھگ اسرائیل کو 30 سے 40 ارب ڈالر کا نقصان ہو چکا ہے، جو کہ ایکسٹرا فوجی خرچے ہوئے ہیں اس جنگ کے دوران۔ صرف اسرائیل کے خرچے کی بات ہو رہی ہے، اس میں امریکہ کا خرچہ شامل نہیں ہے، کیونکہ ان کا زیادہ خرچہ ہو رہا ہے۔ اسرائیلی انٹیلیجنس نے یہ اپنا خرچہ بتایا ہے، اور اس مسلسل خرچے کی وجہ سے ایک معاشی برڈن اسرائیلی اکانومی پہ پڑا ہے، اور اس کی وجہ سے اسرائیل کے اندر جو سماجی اور ترقی کے منصوبے تھے وہ اس وقت رک چکے ہیں، اور آگے خطرہ بن چکا ہے اگر یہ جنگ جاری رہی اور یوں ہی خرچہ بڑھتا رہا تو یہ منصوبے جو عوامی فلاح کے لیے تھے وہ مکمل ٹھپ بھی ہو سکتے ہیں، اور اس جنگ کے بعد اسرائیل کے اندر احتجاج شروع ہو سکتے ہیں نیتن یاہو کے خلاف۔ 10واں جو نقطہ رپورٹ ہوا ہے اسرائیلی انٹیلیجنس کی جانب سے، وہ یہ ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس جنگ کے بعد جو امریکہ کے اندر رسپانس تھا عام پبلک کا، وہ بہت حد تک خوفناک تھا اور غیر متوقع تھا۔ وہ بھی امریکہ میں اس جنگ کو لوگوں میں پذیرائی نہیں مل سکتی۔ ہمارا جو نیریٹو تھا کہ ایرانین ایک دہشت گرد گورنمنٹ ہے، ایران کے اندر جو رجیم ہے وہ دہشت گرد رجیم ہے، یہ نیریٹو عام امریکی بائے نہیں کر رہا، اور اس جنگ کے خلاف ریزسٹنس بھی آ رہی ہے، اور اس جنگ کے خلاف لوگوں میں نفرت بھی بڑھ رہی ہے کہ عام شہری جو ہیں امریکہ کے، وہ اس جنگ کے خلاف ہیں، وہ نہیں چاہتے، وہ اور اس جنگ کے حق میں نہیں ہے۔ تو ٹرمپ کے خلاف بھی لوگ اٹھ رہے ہیں امریکہ کے اندر، اور اسرائیل کے خلاف بھی لوگ کھڑے ہو رہے ہیں۔ نیتن یاہو اس جنگ سے کیا حاصل کر پائے ہیں اوورآل اگر دیکھا جائے تو جو پہلا نقطہ تھا
10 نکات میں نے آپ کو رپورٹ کیے. تو سوائے پہلے نقطے کے کہ آرمی انسٹالیشن کو ہٹ کیا گیا اور ایرانین ملٹری لیڈرشپ کو شہید کیا گیا اور آیت اللہ خامنائی جو بڑا ٹارگٹ تھا اس کو شہید کیا گیا، اس کے علاوہ کسی بھی فرنٹ پر کامیابی نہیں ملی. تو یہ ایک بہت بڑا اعتراف ہے اسرائیلی انٹیلیجنس ایجنسیز کا کہ 15-16 دن سے جاری اس وار میں اسرائیل کو سوائے شکست کے کچھ نہیں ملا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. امید کرتا ہوں کہ یہ جو ویڈیو ہے یہ ٹوٹلی میں نے آپ کو اسرائیلی انٹیلیجنس، اسرائیلی تھنک ٹینکس اور اسرائیلی میڈیا میں جو چیزیں رپورٹ ہوئی ہیں اس کو کمپائل کر کے آپ تک پہنچایا. آپ کو پسند آئی ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.